आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मैमुना। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने तमिलनाडु में तिरुचिरापल्ली के मकाम पर 20,000 करोड़ रुपए से ज्यादा की मालियत के मुताद्दिद तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह किया और संग बुनियाद रखा। दिल्ली की 3 राज्यसभा सीटों और सिक्किम की 1 राज्यसभा सीट के इंतखाबात के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। जापान में आए ताकतवर ज़लज़ले में मरने वालों की तादाद बढ़कर 30 हो गई है। और ख़वातीन क्रिकेट में मुंबई में भारत और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान तीसरा और आखिरी एक रोज़ा बैनुल-अक़वामी मैच जारी है। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली में 20,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा मालियत के मुताद्दिद तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह किया, उन्हें मुल्क के नाम वक्फ किया और संग बुनियाद रखा। ये प्रोजेक्ट्स हवाबाजी, रेल, सड़क, तेल, गैस, जहाजरानी और आला तालीम के शोबों से मुंसलिक हैं। जनाब मोदी ने 1100 करोड़ रुपए से ज्यादा की लागत से तैयार करदा तिरुचिरापल्ली बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे के टर्मिनल की नई इमारत का इफ्तिताह किया। इससे कबल जनाब मोदी ने तिरुचिरापल्ली के मकाम पर भारत हिदासन यूनिवर्सिटी के 38वें तक़सीम असनाद की तकरीब में शिरकत की। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए वजीर आजम ने कहा कि भारत इक़्तिसादी तरक्की के नए रिकॉर्ड्स बना रहा है। उन्होंने कहा कि पिछले 10 साल के दौरान मुल्क में हवाई अड्डों की तादाद 74 से बढ़कर तकरीबन 150 हो गई है। उन्होंने मजीद कहा कि मुल्क में अहम बंदरगाहों की माल बर्दारी की सलाहियत भी 2014 से 2 गुनी हो गई है। उन्होंने कहा कि भारत ने अहम मईशतों के साथ मुताद्दिद तिजारती समझौते किए हैं, जिससे भारतीय साजो सामान और खिदमात के लिए नए बाजार और मुल्क के नौजवानों के लिए बेशुमार नए मौके फराहम होंगे। वजीर आजम आज सुबह तिरुचिरापल्ली पहुंचे। वो तमिलनाडु, लक्षद्वीप और केरला के 2 रोज़ा दौरे पर हैं। वजीर आजम आज तिरुचिरापल्ली के मकाम पर एक सरकारी प्रोग्राम में हिस्सा लेंगे, जहां वो हवाबाजी, रेल, सड़क, तेल और गैस, जहाजरानी और आला तालीम के शोबों में 20,000 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत के मुताद्दिद तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करेंगे, मुल्क के नाम वक्फ करेंगे और संग बुनियाद रखेंगे। 1100 करोड़ रुपए से ज्यादा की लागत से तैयार करदा तिरुचिरापल्ली बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे के टर्मिनल की नई इमारत का भी इफ्तिताह करेंगे। जनाब मोदी आज सहपहर लक्षद्वीप पहुंचेंगे, जहां वो अगट्टी जजीरे में मरकजी हुकूमत की मुताद्दिद स्कीमों के मुस्तफिदीन से खिताब करेंगे। कल जनाब मोदी लक्षद्वीप में कावरट्टी पहुंचेंगे, जहां वो टेली मवासलात, पीने के पानी, शमसी तवानाई और सेहत के अलावा दीगर शोबों में 1,150 करोड़ रुपए से ज्यादा की मालियत के मुताद्दिद तरक्याती प्रोजेक्टों का संग बुनियाद रखेंगे और उन्हें मुल्क के नाम वक्फ करेंगे। वजीर आजम कल केरला के कोची जाएंगे, जहां जनाब मोदी कल थिरुसूर के मकाम पर मुख्तलिफ शोबाहाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली 2 लाख ख़वातीन के इज्तिमा से खिताब करेंगे। इस इज्तिमा को श्री शक्ति संगमम का नाम दिया गया है। इस इज्तिमा का इनेकाद पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में ख़वातीन रिजर्वेशन बिल को कामयाबी के साथ मंजूर किए जाने पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को मुबारकबाद देने के लिए बीजेपी की केरला यूनिट ने किया है। दिल्ली से 3 और सिक्किम से 1 राज्यसभा सीट के लिए इंतखाबात की नोटिफिकेशन आज जारी कर दी गई है। पर्चे नामजदगी इस महीने की 9 तारीख तक जमा कराए जाएंगे और 19 जनवरी को वोट डाले जाएंगे। आम आदमी पार्टी के संजय सिंह, सुशील कुमार गुप्ता और नरेंद्र दास गुप्ता का मुद्दत-ए-कार इस माह खत्म हो रहा है। सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट के हिशे लाचुंगपा का मुद्दत-ए-कार अगले महीने खत्म हो रहा है। ये खबरें आकाशवाणी से नश्र की जा रही हैं। जापान में कल इशिकावा जजीरे में आए ज़लज़ले में कम से कम 30 अफराद हलाक हो चुके हैं। मलबे में फंसे जिंदा लोगों को तलाश करने के लिए कार्रवाई जारी है। कल वस्ती जापान के इलाकों में 7.6 शिद्दत का ज़लज़ला महसूस किया गया था। इस ज़लज़ले का मरकजी मकाम इशिकावा जजीरे में वाक़े नोटो था। जापान में अब आला तरीन सतह पर सुनामी अलर्ट जारी किया गया है
اور ساحلی علاقوں کے باشندوں سے کہا گیا ہے کہ وہ اپنے گھروں میں ابھی واپس نہ جائیں کیونکہ زلزلے کے خطرناک جھٹکے اب بھی آ سکتے ہیں۔ جاپان کے وزیر اعظم فومیو کشیدا نے کہا ہے کہ حکومت نے زلزلے سے متاثرہ علاقوں میں خود دفاعی فوج کے متعدد دستے بھیج دیے ہیں اور حکومت لوگوں کو امداد فراہم کرنا جاری رکھے گی۔ جاپان کے محکمہ موسمیات نے اس زلزلے کو 2024 نوٹو جزیرہ زلزلہ کا باضابطہ نام دیا ہے۔ کل سے جاپان میں 155 مرتبہ زلزلے آ چکے ہیں۔ جاپان میں واقع بھارتی سفارت خانے نے زلزلے اور سونامی کی وارننگ کے بعد بھارتی شہریوں کے لیے ایک ایمرجنسی کنٹرول روم قائم کیا ہے اور ایمرجنسی رابطہ نمبرز اور ای میل آئی ڈیز جاری کیے ہیں۔ رابطہ نمبر ہیں 817039301715 817014920049 818032144734 818062295382 اور 818032144722۔ ای میل آئی ڈیز اس طرح ہیں sscons.tokyo@mea.gov.in اور offseco.tokyo@mea.gov.in۔ وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ بھارتی سفارت خانہ متعلقہ حکام کے ساتھ مسلسل رابطہ قائم کیے ہوئے ہے۔ لوگوں سے کہا گیا ہے کہ وہ مقامی حکومت کے احکامات کی پیروی کریں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے پروفیسر وید پرکاش نندا کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں جناب مودی نے کہا کہ پروفیسر نندا ایک معروف ماہر تعلیم تھے، قانون کے شعبے میں جن کا گراں قدر تعاون ہے اور ان کا کام قانونی تعلیم کے لیے ان کے مضبوط عزم کی نشاندہی کرتا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پروفیسر وید پرکاش نندا امریکہ میں غیر ملک مقیم بھارتی برادری کے ایک ممتاز رکن تھے اور بھارت امریکہ کے مضبوط تعلقات کے سلسلے میں بے حد پرجوش تھے۔ انہوں نے پروفیسر نندا کے اہل خانہ اور ان کے قریبیوں کے تئیں تعزیت کا اظہار کیا۔ پروفیسر وید پرکاش نندا کو سال 2018 میں پدم بھوشن ایوارڈ سے نوازا گیا۔ کولاروڈو کی یونیورسٹی آف ڈینور میں بین الاقوامی قانون کے پروفیسر کی حیثیت سے پروفیسر نندا نے تعلیم کے میدان میں ایک اہم مقام حاصل کیا۔ انہوں نے ورلڈ جورسٹ ایسوسی ایشن کے صدر، امریکن سوسائٹی آف انٹرنیشنل لا کے اعزازی نائب صدر کی حیثیت سے اور یونائیٹڈ اسٹیٹس انسٹیٹیوٹس آف ہیومن رائٹس کی ایڈوائزری کونسل میں اپنی خدمات انجام دیں۔ ٹیلی مواصلات کے محکمے کے ٹیلی کمیونیکیشن انجینئرنگ سینٹر TEC نے آسان سرٹیفکیشن اسکیم کے تحت مزید 37 مصنوعات لائی ہیں۔ یہ کل سے نافذ ہو گئی ہے۔ اس سے سرٹیفکیٹ کے حصول کا وقت 8 ہفتے سے کم ہو کر 2 ہفتے ہو جائے گا اور کاروبار میں آسانی کو فروغ حاصل ہوگا۔ وزارت کوئلہ نے کہا ہے کہ پچھلے مہینے کوئلے کی پیداوار میں زبردست اضافہ دیکھنے کو ملا۔ کوئلے کی پیداوار پچھلے مہینے 92 ملین ٹن پہنچ گئی، جو کہ پچھلے سال کی اسی مدت کے 83 ملین ٹن سے 10.75% زیادہ ہے۔ اور خواتین کرکٹ میں ممبئی کے وانکھیڑے اسٹیڈیم میں ایک روزہ بین الاقوامی سیریز کے تیسرے اور آخری میچ میں آسٹریلیا اور بھارت کے درمیان مقابلہ جاری ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے آسٹریلیا نے 6 اوورز میں 37 رن بنا لیے تھے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے تمل ناڈو میں تروچیراپلی کے مقام پر 20,000 کروڑ روپے سے زیادہ کی مالیت کے متعدد ترقیاتی پروجیکٹوں کا افتتاح کیا اور سنگ بنیاد رکھا۔ دلی کی 3 راجیہ سبھا سیٹوں اور سکم کی 1 راجیہ سبھا سیٹ کے انتخابات کے لیے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ جاپان میں آئے طاقتور زلزلے میں مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 30 ہو گئی ہے۔ اور خواتین کرکٹ میں ممبئی میں بھارت اور آسٹریلیا کے درمیان تیسرا اور آخری ایک روزہ بین الاقوامی میچ جاری ہے۔ اس سے کچھ دیر پہلے آسٹریلیا نے ٹاس جیت کر پہلے بلے بازی کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ آسٹریلیا اس سیریز میں پہلے ہی 0-2 کے مقابلے 0 سے سبقت بنائے ہوئے ہے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔